बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने जा रहे हैं कि आज पाकिस्तान के अंदर जितने भी दहशत गर्दाना हमले करवाए गए और जितने भी पाकिस्तान के अंदर खून बहाया गया, उसका जिम्मेदार ख्वारिज का सरदार नूर वली महसूद। जी हाँ नाज़रीन, इसके बारे में एक बड़ी अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि अफगानिस्तान में इसे ठोक दिया गया है। किसने, कहां पे, किस अंदाज में, इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, फितना उल हिंदुस्तान जो BLA की अहम तरीन इंस्टॉलेशंस हैं ज़ेरे ज़मीन, जो इनके बंकर्स मौजूद थे, उनको आज जो है वो तबाह किया गया है। 40 जो ख्वारिज के सरदार हैं फितना उल हिंदुस्तान के, वो हलाक हुए हैं। न्यू दिल्ली में इस वक्त सफ़े मातम बिछ चुकी है। इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आज तक पाकिस्तान के अंदर जितनी भी दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ हुई हैं, उसका जो मास्टरमाइंड है, उसका जितनी भी दहशत गर्दी की जो तंजीमें हैं, उनको इस वक्त जो लीड कर रहा है ये जो है वो नूर वली महसूद है। नाज़रीन, नूर वली महसूद जो है ये एक ऐसा फितना है जो कि अरसा दराज से कभी कहीं पर मैं आपको मुसलसल बता रहा हूँ कि जो नूर वली महसूद है और हाफिज गुल बहादुर है, वो इस वक्त अपनी पोजीशंस बदल रहे हैं अफगानिस्तान के अंदर। लेकिन आपको ये बता दें, मैंने आपको बताया था कि अनकरीब ये निशाने इबरत बनेंगे और अब नाज़रीन वो मुबारक खबर आ रही है। अभी कंफर्मेशन जो है वो इस हवाले से नहीं आ रही, लेकिन जो लोकल सोर्स हैं उनसे पता चल रहा है कि एक आंख वाला काना दज्जाल जो नूर वली महसूद है, ये नाज़रीन वहाँ पे मौजूद था अफगानिस्तान में। ये काबुल से हरात की जानिब सफ़र कर रहा था और अपने पूरे लाओ लश्कर के साथ, पूरे हिफाजती इंतजामात के साथ, कि किसी नामालूम ने इसको निशाना बनाया है और निशाना बनाने के बाद नामालूम जो है वो भी गैर मामूली तौर पे कहीं मूव कर गया और नूर वली महसूद जो है ये ज़ख्मी हुआ है। और ज़ख्मी हालत में नूर वली महसूद को उसके पास मौजूद जो गार्ड्स और उसके वो लोग थे वो उसको लेकर गए हैं। और नाज़रीन, इस वक्त अफ़गानिस्तान इस खबर को छुपाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन कुछ जो अंदर नामालूम ज़राए होते हैं उनकी जानिब से इस खबर को जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर पोस्ट किया गया और सोशल मीडिया से ये अफगानिस्तान की सोशल मीडिया पे इस वक्त खबर मूव कर रही है कि नूर वली महसूद जो है उसको निशाना बनाया गया है। नाज़रीन, ये हाफिज गुल बहादुर और दीगर जितने भी ख्वारिज हैं, इनके अब जो सेकंड इन कमान है उनको रेडी करना शुरू कर दिया गया है भारत की जानिब से। भारत इस वक्त नाज़रीन जो प्लानिंग कर रहा है वो पाकिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दों को सपोर्ट करने वाली जमातें हैं उन्हीं में से कुछ लोगों को उठा रहा है और उनकी ट्रेनिंग करना शुरू हो गया, क्योंकि उसे अंदाज़ा हो गया कि जिस अंदाज से पाकिस्तान इनके ऊपर हमले करने के हवाले से या इनकी रखी कर रहा है, इनको ये छोड़ेगा नहीं। तो नाज़रीन, अब खबर ये आ रही है कि जो PTM है, यानी कि जो यहाँ पे अफगानिस्तान के अंदर, ये जो अफगानिस्तान में भी उसकी बड़ी करीबी रवाबत है इन दहशत गर्दों के साथ, जो PTM का सरबराह है वो कुछ जो उसके सेकंड हैंड कमांड है उनको दे रहा है हाफिज गुल बहादुर की जो तंजीम है उनके नेमुल बदल के तौर पे। और PTM आपको पता है कि यहाँ पे एक सियासी विंग के तौर पे काम कर रही है। तो ये नाज़रीन, ये जो मंजूर पश्तीन है, ये जो पश्तीन तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, इन्होंने पश्तून तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से मूवमेंट बनाई हुई है, तो ये जो PTM है अब नाज़रीन ये नेमुल बदल फराहम कर रही है ये हाफिज गुल बहादुर के लिए और दीगर कुछ सियासी जमातों के साथ रवाबित हैं जिनको नूर वली महसूद का नेमुल बदल जो है वो दिया जा रहा है कि नूर वली महसूद जो है वो अगर हलाक होता है तो फिर उसके बाद क्या करना है। तो इस वक्त नाज़रीन आपको पता है कि हाफिज गुल बहादुर और नूर वली महसूद के दरमियान भी काफ़ी ज़्यादा चपकलिश मौजूद है। दोनों जो है वो अपने आप को बिला शिरकत गैर दहशत गर्दों के सरबराह के तौर पे देखते हैं, लेकिन नाज़रीन असल मामलात हड्डी की तकसीम का है। जैसे ही भारत से हड्डी आती है तो उस हड्डी के लिए ये एक दूसरे के ऊपर जो है वो फिर अटैक करना शुरू कर देते हैं। अब ये खबर आ रही है कि ये नूर वली महसूद को निशाना बनाया गया है काबुल और हरात के दरमियान। हरात ये जा रहा था, रास्ते में इसको निशाना बनाया गया है, लेकिन
ابھی افغانستان کے جو ذرائع ہیں انہوں نے اس کی کنفرمیشن نہیں کی ہے، البتہ سوشل میڈیا کلیم یہ کر رہا ہے کہ ایسا واقعہ ہوا ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے بلوچستان کے اندر۔ ناظرین بلوچستان میں دہشت گردوں کی کمر توڑ دی گئی ہے۔ دہشت گردوں نے ناظرین انڈر گراؤنڈ کچھ اس طرح کی انسٹالیشنز بنا رکھی تھی جس کے بارے میں کسی کو معلوم نہیں تھا۔ .4 کے نام سے یہ ان کا ہیڈ کوارٹر تھا، یہ مرکز تھا، اور وہاں پہ ان کے وہ دہشت گرد جو ہیں وہ موجود تھے، دہشت گرد کمانڈر جو کہ مکمل طور پہ بھارت کے ساتھ ان ٹچ اور بھارت سے براہ راست جو وہاں سے احکامات لے رہے تھے۔ کیونکہ جب یہ اس کو کلیئر کیا گیا ہے تو اس کے بعد ان ایریاز کے اندر کچھ ایسے بیگز ملے جن کے اوپر بھارتی سٹیمپس اور تمام تر چیزیں جو ہیں اب وہ میڈ ان بھارت کی لگی ہوئی ہیں۔ کچھ گنس ملی ہیں جن کو جان بوجھ کر جن کے نمبرز اور ان کے کوڈز جو ہیں وہ انہوں نے اوپر کھرچے گئے ہیں، تو اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ یہ کہاں سے چیزیں آتی ہیں۔ تو ناظرین جو ظاہری کا علاقہ ہے وہاں پہ یہ انٹیلیجنس بیس آپریشن کیا گیا، مسلسل ریکی کی گئی 1 مہینے تک، اور اس موومنٹس غیر معمولی موومنٹ جو ہیں ان کو نوٹ کیا گیا، اور اس کے بعد ناظرین پہلے ڈرونز کے ذریعے، اس کے بعد ہیلی کاپٹر کے ذریعے اٹیک کیا گیا، اور پھر جو کمانڈوز ہیں وہ جو ہے وہ زیر زمین ان کے جو بنکرز تھے ان میں گھسے اور وہاں پہ ان کو جہنم واصل کیا گیا۔ 7 زخمی حالت میں گرفتار ہیں جبکہ 40 کو جہنم واصل کر دیا گیا۔ اور ناظرین یہاں پہ یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو BLA کی ہائی کمانڈ ہے اس کے یہ اہم ترین کمانڈر تھے جو بلوں میں چھپے ہوئے تھے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اب فیصلہ ہو چکا ہے، پاکستان نے واضح طور پہ کہا یہ کہیں پر بھی چھپیں گے پاتال کی تہ سے نکال کر بھی ان کو جہنم واصل کیا جائے گا۔ اور اب ناظرین باقاعدہ طور پہ یہ ایک بڑی کامیابی حاصل کی گئی ہے۔ آج ظاہری کا علاقہ جس پر کچھ عرصہ پہلے خوارج کی جانب سے یہ دعوے کیے جا رہے تھے کہ ظاہری کا علاقہ فورسز کے ہاتھ سے نکل چکا ہے، یہ پاکستان کا علاقہ نہیں رہا، آج ناظرین وہاں پہ یہ بہت بڑا اٹیک کیا گیا ہے اور بڑی تعداد میں دہشت گردوں کا مارا جانا یہ بتا رہا ہے کہ اب کسی کو کہیں پہ نہیں چھوڑا جائے گا، چاہے وہ افغانستان کے اندر موجود ہو چاہے کہیں پر بھی ہو۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ خوارج کو سپورٹ کرنے والا جو اپنے آپ کو سو کالڈ مفتی کہتا تھا، اس نے مفتی نسیم حقانی، جس نے چند دن پہلے پاکستان کے بارے میں بکواس بازی کی تھی کہ پاکستان کے اندر کفر کا نظام ہے اور پاکستان کے اوپر اٹیک کرنا یہ جو ہے جہاد ہے، تو اب ناظرین جب پاکستان کے علماء نے ان کو منہ توڑ جواب دیا ہے تو اس کے بعد افغان طالبان، حالانکہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر جو ان کی وزارت ہے اس کا اہم عہدیدار ہے، تو اس نے کہا جی اس کا تو اس کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب تعلق کوئی نہیں ہے تو اتنے اہم پلیٹ فارم کے اوپر ایک بندہ جو ہے وہ اتنے دھڑلے سے بکواس بازی کر کیسے رہا تھا۔ اب ناظرین آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستان نے 40 سال تک ان کو آپ یوں کہہ لیجیے کہ اپنا خون پلا کے بڑا کیا ہے، لیکن انہوں نے پاکستان کے خلاف اس طرح کے فتوے دینے شروع کر دیے۔ پاکستان کے خلاف انہوں نے کہا جی کہ یہاں پہ نظام جو ہے وہ کفر کا نظام ہے۔ پاکستان افغانستان کے اور بھی ہمسائے ہیں، چائنا بھی ہمسایہ ہے، تاجکستان بھی ہمسایہ ہے، اور اس کے بعد ایران بھی ہمسایہ ہے، تو ایران نے انہیں جوتے کی نوک پہ رکھا ہے، وہاں پہ ان کو جو ہے وہ کفر کا نظام نظر نہیں آیا۔ تاجکستان میں ان کو کفر کا نظام نظر نہیں آیا، کسی اور جگہ پہ نہیں، صرف پاکستان کی۔ کیوں؟ تو ناظرین اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ خوارج کو پاکستان پر بھونکنے کے پیسے ملتے ہیں، پاکستان کے خلاف انہوں نے جو زبان درازیاں کرنی ہوتی ہیں اس کے یہ پیسے لیتے ہیں، اور اسی وجہ سے یہ بکواس بازی کر رہے ہوتے ہیں۔ بہرحال جواب ان کو بڑا کرارا مل گیا، اور اب جو افغانی حکومت ہے وہ کہہ رہی کہ اس کا تو تعلق ہی کوئی نہیں ہے، یہ تو نہ عالم ہے، تو نہ یہ مفتی ہے، تو نہ یہ ہے، تو نہ وہ ہے۔ تو اب آپ کو یاد آیا تو اتنے اہم پلیٹ فارم کے اوپر آپ کیسے اس کو بے لگام چھوڑ کر کہہ سکتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ وہاں پہ تقریر کرو۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔